अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, फ़ाहा कुकिंग सीक्रेट्स में आपको वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। आज हमने बनाए हैं चिकन अलाकीव विद माय स्टाइल। व्यूवर्स, बहुत ही यमी किस्म के चिकन अलाकीव बने हैं। मैं आपको ये तोड़ के भी दिखाती हूँ। ठीक है जी, फुल चिकन की फिलिंग है, बहुत ही यमी किस्म का ये स्नैक है। तो देखें जी, ट्राई करना आपका मस्ट है। तो चिकन अलाकीव विद माय स्टाइल स्टार्ट करते हैं व्यूवर्स, ये कैसे बना है। सो व्यूवर, जैसे कि आप देख रहे हैं कि सिर्फ 4 चीज़ें हैं और इनसे इतनी डिलीशियस एक रेसिपी मैं बनाने जा रही हूँ जिसको हम बोलते हैं चिकन अला कीव। ठीक है जी, लेकिन मैं अपने स्टाइल से आपको सिखाऊंगी। यहाँ मैंने सिर्फ एक बड़ा आलू ले लिया है। ठीक है जी, आप चाहें तो आप ज़्यादा कम भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने ले लिया जी ½ kg चिकन है। चिकन की अमाउंट एज़ कम्पेयर टू आलू से ज़्यादा होगी। सिर्फ 2 चीज़ें, एक यहाँ पे हमारे पास काली मिर्च पाउडर है और एक हमारे पास यहाँ पे नमक है। नमक की जगह पर आप 2 चीज़ें और भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चिकन की क्यूब भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चिकन पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ नमक इस्तेमाल करूँगी। सो व्यूअर्स, स्टार्ट करते हैं इसको। अच्छा जी, ये हम एक जो आलू था इसको हम लोग पील कर लेते हैं पहले। अच्छा जी, अब हम इसको कट कर लेते हैं आलू को। इस तरह से कटिंग करके क्यूब्स की फॉर्म में, जैसे आपको इजी लगे आप वैसे कट कर लें। बस रफली कट करना है इसको, क्योंकि हमने इसको बॉईल करना है। हम लोग इसको पानी में डाल देते हैं बॉईल करने के लिए। नीचे हम लोग चूल्हा ऑन कर लेते हैं। इसी आलूओं में हम लोग ये जो ½ kg हमारा बोनलेस चिकन था इसको भी डाल देंगे और इसको बॉईल होने देंगे। दोनों चीज़ें इकट्ठे से बॉईल हो जाएंगी। तो ये जो आलू और चिकन मैंने इकट्ठा बॉईल किया था, ये मैंने आलू अलग कर लिए और ये चिकन जो है वो मैंने श्रेड कर लिए इस तरह से ना, छोटे छोटे फॉर्म में। ठीक, तो इस आलू को जो है वो हम लोग इस मैशर की मदद से इसको मैश कर लेंगे इस तरीके से। इस तरह से अच्छे से मैश कर लेंगे इसको। बिल्कुल प्लेन पेस्ट चाहिए मुझे इसकी। इस तरह से इसको हम लोग मैश कर लेंगे। ठीक, अच्छा जी, ये हमने पोटैटो जो है वो मैश कर ली है। तो ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल प्लेन इस तरह से आपने मैश कर लेंगे। ठीक, चलिए अब इसमें ये जो हमारे पास श्रेडेड चिकन था ये हम लोग ऐड कर लेंगे। ठीक है, अब इसको हम लोग मिक्स कर लेंगे। चाहे तो कोई स्पैचुला लेके मिक्स कर लें, तो चाहे आप हैंड से मिक्स कर लें, लेकिन मैं हैंड से करूँगी। अच्छा जी, ये नमक, नमक जो है वो आप लोगों ने हस्बे ज़रूरत लेना है। ठीक है, जितनी आपको ज़रूरत हो उतना आप ले सकते हैं, लेकिन इसकी रिप्लेसमेंट में मैंने आपको 2 चीज़ें बताई हैं जो कि इस डिश में मज़ीद इजाफा करेंगी। वो एक किनोर चिकन क्यूब है और एक जो है वो हमारे पास चिकन पाउडर, जो आपके पास हो। मैंने सॉल्ट ही डाला है और अब हम अपने हस्बे ज़रूरत काली मिर्च पाउडर भी डाल देंगे। जितना आपको ज़रूरत हो उतना आप डालिएगा, अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें डालना। जितनी ये डिश सिंपल है उतनी मज़े की भी है। कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो इस डिश को बहुत मज़े का बना देते हैं। इसमें जो आपने चिकन लेना है वो ज़्यादा है, क्योंकि मैंने चिकन आपको बताया कि ½ kg है। तो आपने आलू जो लेना है वो सिर्फ बाइंडिंग के लिए लेना है। इसकी आलू की अमाउंट आपने कम रखनी है, चिकन की ज़्यादा रखनी है। अब हम लोग एक अंडा ले लेंगे। ठीक,
اب اس میں ہم لوگوں نے ڈالنا ہے کچھ مزیدار سے چیزیں، دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں جی، اس میں ہم نے ڈالنی ہے ہاٹ سوس. 1 ٹیبل اسپون کے برابر ڈالیے گا. ہے یہ سمپل نمک اور کالی مرچ سے بننے والی، لیکن یہ جو چیزیں آپ میں بتانے لگی ہوں نا، یہ اس چیز کو جان دے دیں گی. 1 ٹیبل اسپون آپ نے ڈالنی ہے جی سویا سوس. ٹھیک ہے، 1 ٹیبل اسپون ہاٹ سوس، 1 ٹیبل اسپون سویا سوس، اور 1 ہی ٹیبل اسپون آپ نے ڈالنا ہے جی چلی سوس. ٹھیک، اب اس کو آپ لوگ مکس کر لیں اچھی طرح سے. ویورز ہم نے مکس کر دیا اس کو. ٹھیک، اب اس کو بنانے کے جو ہیں وہ 2 طریقے ہیں. نمبر 1، آپ اس کو کسی بھی آئس کریم سٹکس یا کسی بھی اس ٹائپ کی سٹک کے اوپر بھی بنا سکتے ہیں، اور آپ اس کو وداؤٹ سٹک، اگر سٹک نہیں ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے، وداؤٹ سٹک بھی بنا سکتے ہیں. اس میں بھی ہے کہ اگر آپ نے بٹر کھاتے ہیں، مطلب بٹر آپ کو پسند ہے، تو آپ نے 1 کیوب بٹر جو ہے وہ کٹ کرنا ہے، اور آپ نے اس سٹک کے اوپر جو ہے وہ بٹر کی کیوب لگا دینی ہے. اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے یہ میں بتاتی ہوں، لیکن بٹر میرے ہسبینڈ کو پسند نہیں ہے تو میں بٹر جو ہے وہ اسکپ کر رہی ہوں. اگر آپ کو پسند ہے تو آپ انکلوڈ کیجیے گا، ورنہ آپ بھی اسکپ کر دیجیے گا. اب آپ نے کیا کرنا ہے، ایک بال سی لینی ہے. مینز دیکھیں میں نے، اور آپ اس کی دیکھیں کہ کنسسٹنسی کس ٹائپ کی ہے. دیکھیں، کیونکہ اس میں ہم نے صرف اور صرف آلو لیا ہے بائنڈنگ کے لیے. ٹھیک ہے جی، اب آپ نے ایک بال لی، اسے اس کا طرح سٹک رکھی اوپر، اور اس کو یوں لپیٹنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے، دونوں طرح سے بنا سکتے ہیں، وداؤٹ سٹک اینڈ سٹک. سٹک رکھی اور آپ نے اس طریقے سے یوں کرو آپ نے لینا ہے اپنے، اس طرح سے نا یوں کرونگ، اور اس میں آپ نے یہ لینا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ، اور آپ نے اس طریقے سے اس کو پریس کرتے ہوئے، ہلکا ہلکا پریس کرتے ہوئے آپ نے اس کو بنا لینا. جیسے آپ نے یہ بنانی ہے، یہ میں رکھ رہی ہوں. اچھا، 3 میں سٹکس سے بناؤں گی، اور باقی جن کے پاس اب سٹکس نہیں ہیں تو وہ کس طرح بنائیں وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. لیکن یہ 3 میں نے سٹکس کے اوپر لگا دی. اس طرح کی آپ نے لیگ پیس ٹائپ کی شیپ دینی ہے اس کو، اور اس طرح آپ نے بناتے جانا. یہ دیکھیے ویورز، ابھی تو سٹکس پہ جو بنائی ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اور اب یہ وداؤٹ سٹک، جن کے پاس سٹکس نہیں ہیں تو یہ میں نے دیکھیں اس طریقے سے بھی آپ بنا سکتے ہیں. آپ کس طرح بنا سکتے ہیں یہ دیکھیں. ایک کا آپ نے بڑی سی بال کا لے لیا، ٹھیک ہے، مطلب جتنا بال سائز ہوتا ہے. اگین اس طرح سے آپ نے بتایا کرونگ، کرو اس طرح سے بنانا ہے ہینڈ کا، اور پھر آپ نے اس طریقے سے اس کو بناتے جانا. یہاں سے رول کرتے جائیں، یہاں سے پھر سے اسے کرو کرتے جائیں. اور یہ دیکھیے بہت سمپل ہے، بنائیے گا، ٹرائی کیجیے گا، کر لیں گے. یہ دیکھیے اس طریقے سے آپ نے بنایا. ٹھیک ہے، اچھا اس کو آپ نے پریس کر کر کے کرنا ہے. اب میں نے ایک کو پریس ذرا نہیں کیا تھا تو کریک پڑ گیا تھا. اب یہ دیکھیں پریس کیا نا، ہر یہ آپ نے بنایا، اس کو پریس کریے، ہلکا ہلکا پریس کر کے کریں گے، کوئی کریک نہیں آئے گا. ٹھیک ہے جی، اور بہت مزیدار بن جائے گا. یہ اس میں ٹرانسفر کر دیا میں نے ایگ، جو ہم نے اس کی کوٹنگ کے لیے ریڈی کیا تھا. اس میں کوٹنگ اچھی ہو جائے گی. اچھا جی، اب اس طرح سے آپ نے لینا اور اس کو فولڈ کرنا اسی کوٹنگ میں. پھر ہم نے کیا کرنا ہے، اس مکسچر سے نکالنا ہے اور پھر اس کو بریڈ کرم والے مکسچر میں ڈالتے ہیں. ٹھیک، اس طریقے سے. اچھا، بریڈ کرم بھی اس کو جو ہے اس طریقے سے آپ نے یہ آپ نے پکڑا، اس کے اوپر بریڈ کرم ڈالے اور اس کو پھر ہلکا ہلکا پریس کیا. اس طریقے سے آپ نے بریڈ کرم بھی اس کو لگانا ہے. ٹھیک، اس طرح سے آپ نے دبا دبا کے جو ہے بریڈ کرمز لگانے ہیں. ٹھیک ہے، اوپر ڈالتے جانا ہے اور پریس کرتے جانا ہے. ٹھیک، اس طرح سے آپ نے سارے ریڈی کر لینے. یہ آئل گرم کرنے کے لیے رکھ دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، تو یہ اس میں سے ایک اچھی سی ہیٹ آ رہی ہے، تو بس اب ہم نے اٹھانا ہے اور اس میں ڈالتے جانا ہے. پہلے یہ، ٹھیک ہے، اس طرح سے پہلے سٹکس والے کر لیں گے، پھر وداؤٹ سٹکس کر لیں گے. ٹھیک، ابھی آپ نے ٹچ نہیں کرنا. خوبصورت سا کلر آ گیا، بس اتنا ہی کلر لے کے آنا ہے اور اس کو ہم رکھتے جائیں گے. ٹھیک ہے،
सॉस विदाउट स्टिक्स है, इनको हम सारों को एक ही साथ डाल देंगे, ठीक है। अगर आपने डबल कोट करना है तो आप डबल कोट भी कर सकते हैं, और अगर आपने सिंगल करना है तो आप सिंगल भी कर सकते हैं, जिस तरह आपको अच्छा लगे, जिस तरह आपकी मर्जी है। देखें जी, जो विदाउट स्टिक्स हैं इन पे भी कितना खूबसूरत कलर आ गया, और ये भी हमारे फ्राई हो चुके हैं। हाँ जी व्यूवर्स, तो ये हमने डिश आउट कर लिया। जिनके पास स्टिक्स है वो स्टिक से इस तरीके से बना सकते हैं, और विदाउट स्टिक भी हम लोगों ने बना दिया है। कोटिंग आपने सिंगल करनी है सिंगल करें, डबल करनी है डबल करें। मैंने डबल कोटिंग के साथ बनाया है। ये देखें, यहाँ पे मैंने हॉट सॉस, चिली गार्लिक सॉस एंड प्लेन केचप, इनके साथ भी आप ले सकते हैं। कोई डिप वगैरह बनानी हो वो भी आप बनाकर इस स्नैक को एंजॉय कर सकते हैं। सो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो, ये चिकन अलाकीव है लेकिन मेरे स्टाइल में है, और जो चीज़ें मैंने स्किप की वो भी मैंने आपको बता दी हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो फ़हा कुकिंग सीक्रेट्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, और एक प्यारी सी दुआ के साथ अपनी इस वीडियो का इख्तिताम करते हैं। आपको अल्लाह पाक आपको, आपकी पूरी फैमिली को हर तरह की परेशानी से, मुसीबत से, तकलीफ़ से महफूज फरमाए। सो व्यूअर्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।